इस मसले नु बयान करना है अल्लाह दे कुरान नाल बयान सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। सब तो पहला पुत्र दा रिश्ता ते ओ भी रसूल दा पुत्र वली दा नहीं, वली ते थल्ले है ना बहुत है, नबी रसूल नु कौन पहुंची। रसूल दा रिश्ता ते ओ भी कंड दा पुत्र, दूर आला नहीं कंड दा पुत्र, ओ भी रसूल दा कंड दा पुत्र। ना फरमान बन खड़ा है ते जहन्नम पे जांदा है ते अल्लाह पाक माफ करे उदा अंजाम तुहानू कुरान विच ते सही बुखारी विच सुनाना। सुभान अल्लाह, किसे पास जावण दी लोड़ नहीं, अल्लाह पाक ने इस कुरान विच सारा कुछ दस्या। सुभान अल्लाह, यकीन करना। मैनू अगर कोई आखे ना मेरे नाल कोई मुनाजरे ते आवे आखे यार तू इस्लाम और सुन्नी मजहब जिहड़ा तुहाडे कोल है सुन्नी ये सिर्फ कुरान चो दस, मैं बाहर कहीं नहीं जावांगा सिर्फ कुरान चो साबित कर दिया। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। अगर कोई आखे सिर्फ बुखारी विचो दस, मैं कसमिया खाना अल्लाह पाक दे फजलो करम नाल सिर्फ बुखारी चो सारा सुन्नी मजहब काट के रख दिया। हक है सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह वाजिबा। ए हुण कुरान सुनो अल्लाह दा। सुभान अल्लाह, नारे तकबीर नारे रिसालत, दोनों हाथों में बुलंद करके नारे रिसालत नारे तहकीक नारे हैदरी। दूर दे रिश्ते उन्होंने वास्ते दे नी गल काफी है कि असी सारे जिन्ने भी इंसान आ ये हजरत आदम दी औलाद है कि नहीं, बोलो बोलो। बाबे आदम दी औलाद है तो बाबे आदम अलैहिस्सलाम अल्लाह दे रसूल नहीं, बेशक नबी नहीं ते असा मुड़ सारे कहीं दी औलाद हो गए रसूल दी एवें ते क्या हुण सच्ची दसा है रसूल दे पुत्र होण दी वजह नाल सारे इंसान जन्नत जाणगे नहीं जाणे चाहीदे ने नहीं। आपां दे कोई वली दा पुत्र ओ 36वीं थां ते वी आवे ते जन्नत वाली खड़े आ महाज इस वजह नाल भी पुत्र ही होता, भावें सूरां दा सूर भी बन गया ते आपां ए नहीं वेखणा सिर्फ पुत्र जी फलान ने एवें ओनू जन्नत दित्ती खड़े आ। तो रसूल दे पुत्र तुसा भी बैठे हो मैं भी बैठा सारे काफिर अबू जहल अबू लहब सारे कहिंदे पुत्र ने तो मुड़ तो जनती होने चाहिए ने। सुनो त्रै निस्बत है ना अबू लहब अबू जहल को त्रै त्रै रसूलों दियाँ, हजरत आदम की औलाद भी है, हजरत इब्राहिम की औलाद भी है, हजरत इस्माइल की औलाद भी है, एडे एडे त्रै रसूलों के पुत्र जाना जहनम प्या खाए रे बोलता नहीं। त्रै रसूलों की निस्बत ओनू जन्नत नहीं ला जा सकती बोलते नहीं ते जे सुनिया बाबे आदम की औलाद चो लखा करोड़ा जहनम जान गए रसूल दे पुत्र औलाद होने की वजह होने के बावजूद तो मुड़ समझ ले कि नसब बिरादरियां फायदा नहीं देंदियां जिन्ना चिर ईमान दीन ना हो। सुभान अल्लाह बेशक बेशक। हुण थड्डू हजरत आदम दे पुत्र दा किस्सा सुनो जिहड़ा कंड दा पुत्र है उहनां दा। सुभान अल्लाह कुरान पाक ने बड़े अंदाज नाल उहनूं बयान फरमाया है सुणावां। सुभान अल्लाह,
ارشاد ربانی فرمایا وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ ابْنَيْ آدَمَ بِالْحَقِّ اِذْ قَرَّبَا قُرْبَانًا فَتُقُبِّلَ مِنْ أَحَدِهِمَا وَلَمْ يُتَقَبَّلْ مِنَ الْآخَرِ قَالَ لَأَقْتُلَنَّكَ قَالَ إِنَّمَا يَتَقَبَّلُ اللَّهُ مِنَ الْمُتَّقِينَ سبحان اللہ سبحان اللہ پروردگار نے فرمایا وَاتْلُ عَلَيْهِمْ اے حبیبہ اپنی امت نو آدم دے دو پتران دا قصہ سنا سبحان اللہ سمجھدار ہو کیوں پروردگار اپنے حبیب نو حکم فرما رہے ہیں آدم دے دو پتران دا قصہ اپنی امت نو سنا وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ ابْنَيْ آدَم سبحان اللہ سبحان اللہ اپنے امت نو آدم دے دو پتران دا قصہ سنا معلوم ہویا اللہ دے محبوب دے فرض ہو گیا سی آدم دے دو پتران دا قصہ سناونا جی اللہ دے محبوب تے فرض ہے اللہ دے محبوب دے وارث ممبر دے خادم دے اوتے کیوں فرض نہیں ہونا حق سبحان اللہ بے شک بے شک سبحان جی اللہ دے رسول دے اوتے اللہ دے رسول دے اوتے فرض ہو گیا ہے دو پتران دا قصہ سناونا تے پھر نبی دے ممبر دے خادم دے اوتے بھی فرض ہو گیا ہے بے شک اے فرد بھاوے کسے ادا نہیں کیتا الحمدللہ ناچیر چشتی تینوں سنا رہا سبحان اللہ بے شک عمر دراز اللہ فرماؤں ہے سچا قصہ ہے بالحق حق والا قصہ ہے سنو یہ دو بھرا سن حضرت آدم علیہ السلام دے ایک بھرا دا نام قابیل ہے ایک دا نام حابیل ہے اتھے لوکاں نے جھوٹیاں کہانیاں اسرائیل دیاں بنائیاں بنی اسرائیلی کسے بنائے وہ سراسر جھوٹ نے کیڑے اکھے جی ایک دی بھین سونی سی تے دوجے دی کوڑی سی تے اودے تے عاشق ہو گیا تے فلان ایتھوں سارا کام پیا نا یاد رکھنا یاد رکھنا اے نبی دے پتر نے اے بھاوے گناہگار سن لیکن دلے نہیں سن ہائے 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 کیا بات سبحان اللہ یہ قصہ اسرائیلی ہے قرآن نے ہو جا کسے والی اشارہ بھی نہیں کیتا جڑا سچا قصہ ہے قرآن نے دوہاں قربانی کی تھی دوہیں پترہ نے قربانی کی تھی ہتھ دی قبول ہو گئی دوسرے دی قبول نہ ہوئی جدی قبول نہ ہوئی انہوں حسد اٹھیا یہ بھی قبول ہو گئی میری نہیں ہوئی انہوں غصہ چڑیا کہنے لگا پراوا تینوں میں ضرور قتل کرانگا تینوں وڈانگا تیری قبول ہو گئی تو میری نہیں ہوئی اور ادھر ویخ ہے نبی دا پتر ہے رسول دا پتر ہے لیکن حسد آ گیا ہے مت ماری گئی ہے عقل اٹھ گئی ہے حالاں کیوں اگر اودے کول عقل ہوندی تے اے نہ کرنا قبول نہیں کیتی تے رب نے نہیں کیتی مارنا بھرا نو قبول او نہ کرے مارے بھرا نو اے کسے بے وقوف دا کم ہو سکدا سیانے دا نہیں لیکن جس لے حسد آیا ہے حسد آیا ہے نبی دی شریعت دے خلاف ایک گندی صفت اندر آ گئی گندا کم اندر آ گیا اودی نحوست پئی نبی دا نسب فائدہ نہیں دے سکیا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ حسد آیا ہے حسد غالب ہویا ہے نبی دا نسب پاک لک گیا ہے نسب فائدہ نہیں دے سکیا اٹھیا ہے توجہ یہ ہن کہندا ہے تینوں مار دیاں گا عقل اٹھ گئی عقل اٹھ گئی کیوں ایمان اٹھ گیا ایمان ہووے عقل آوندی ہے عقل ہووے تے نفع نقصان دی تمیز آوندی سبحان اللہ سبحان اللہ ادھر ویکھ سجنا اللہ فرماؤں ہے انہیں کیا لَأَقْتُلَنَّكَ میں تین مار دیاں گا وڑ دیاں گا دوسرا بھائی دوسرا بھائی جڑا ایمان آلا سی وہ کی کہن رہا ہے سنا ہوا قبل اللہ من المتقین سبحان اللہ وہ کہندے نے پراوا مینوں کیوں مارنا ہے اللہ متقی پرہیز
अपने डर खौफ रखने वालों तो कबूल कर दे की मतलब तू डर डर वाला बन जा परहेजगार बन जा अल्लाह तेरी भी कबूल करेगा मेरे मारन नाल तेरी कुर्बानी कबूल नहीं हो सकती मुत्तकी ते परहेजगार बनन नाल ही कबूल होवेगी सुभान अल्लाह अदर वेख अगो फरमांदे ने ला इम बसत इलैया यदका लितक्तुलनी मा अना बिबासतिन यदी इलैका लिअक्तुलक इन्नी अखाफुल्लाह रब्बल आलमीन सुभान अल्लाह कहन लगा मेरा भरावा तू भावे हाथ चुकेगा मगर मैं हाथ नहीं चुकना आहा क्या बात तू हाथ चुक मैं मारेगा मैं तेनो हाथ चुक के नहीं मारना क्यों क्यों ताकि अपना गुनाह भी तू ले जावे ते मेरा गुनाह भी तू ले जावे तेरा गुनाह भी तेरे सिर मेरा गुनाह भी तेरे सिर क्योंकि तू जदों मेरे मारन दा इरादा करेगा अल्लाह दा ना फरमान बनेगा तेरा गुनाह है और जदों मैं तेरे मारन दा इरादा नहीं करांगा मेरा गुनाह भी तेरे सिर सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह बोल बोलो ए सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह बन जावा सुभान अल्लाह ईमान हमेशा इवें दे फैसले करदा है हाय हाय इवें दी समझ देंदा है बंदे नु तवज्जो रखा है जरा कुर्बान जावा हुण नबी दा पुत्र है एक ईमान वाला है इवें एक बेईमान है अल्लाह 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 हू अकबर इतने मैं ये भी समझावा ओए होए ओए मुसलमानों माफ करिए रब सच्चा इतो कुरान चो कोई गल इंज दी साबित नहीं होंदी कि जिथो पता लगे कि वो हाबील काफिर सी काफिर नहीं सी है मोमिन सी अल्लाह हाय हाय तां ते कुर्बानी पे करदा है समझ नहीं लगी मरे वो भी अल्लाह वास्ते कुर्बानी करता है वो भी अल्लाह वास्ते करता है वो दी कबूल हो गई वो दी ना होई क्योंकि पहलों अल्लाह ने ये निशानी रखी होती सी कबूल होण ते ना होण दी भई अग आउंदी सी ते साड़ जांदी सी उच्ची थां ते रख देना अग आवणी ते साड़ जावणी जेनी ते वो कबूल हो जानी जेंदी पई राणी वो दी कबूल ना होणी ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਅਮਲ ਕੀਤਾ ਉਹਦੀ ਕਬੂਲ ਹੋ ਗਈ ਉਹਦੀ ਨਾ ਹੋਈ ਹੈ ਦੋਵੇਂ ਮੂਮਿਨ ਨੇ ਬੇਸ਼ੱਕ ਤਾਂ ਫਿਰ ਕੋਈ ਵੀ ਨਹੀਂ ਇੱਕ ਹਸਦ ਹੋਇਆ ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਕੋਈ ਲਫ਼ਜ਼ ਐਸਾ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜਾ ਇਸ਼ਾਰਾ ਵੀ ਕਰੇ ਕਿ ਉਹ ਕਾਫਰ ਸੀ ਹੁਣ ਹੋਵੇ ਮੂਮਿਨ ਆਇਆ ਹਸਦ ਭਰਾ ਨੂੰ ਮਾਰਿਆ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਦੂਆ ਪਰਹੇਜ਼ਗਾਰ ਸੀ ਨਾ ਉਹ ਉਹਨੂੰ ਕੀ ਆਖਦਾ ਹੈ ਉਹ ਸੁਣਾ ਵਾ ਅੱਲਾਹ ਉਹ ਹੁਣ ਉਹਦੀ ਗੱਲ ਏ ਲੇਕਿਨ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਚੁੱਕ ਕੇ ਕੁਰਾਨ ਵਿੱਚ ਜੋ ਰੱਖੀ ਮੁੜ ਕੁਰਾਨ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਤਸਦੀਕ ਜੋ ਹੋ ਗਈ ਤੇ ਇਵੇਂ ਆਖ ਹੁਣ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋ ਗਈ ਨਾ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋ ਗਈ ਤੇ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਰਸੂਲ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋ ਗਈ ਤਸਦੀਕ ਜੋ ਬੇਸ਼ੱਕ ਹੁਣ ਉਹ ਕੀ ਆਖਦਾ ਹੈ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਨੇਕ ਏ ਜਿਹੜਾ ਹਸਦ ਕਰ ਬੈਠਾ ਉਸ ਤੇ ਧਮਕੀ ਦੇ ਦਿੱਤੀ ਮਾਰਨ ਦੀ ਦੂਏ ਨੇ ਕੀ ਆਖਿਆ ਵੀ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਮਾਰਨਾ ਤੈਨੂੰ ਇੰਨੀ ਉਰੀਦ ਅੰਤਬੂ ਅਬੀ ਇਸਮੀ ਵ ਇਸਮਿਕ ਫਤਕੂਨ ਮਿਨ ਅਸਹਾਬ ਨਾਰ ਵਜ਼ਾਲਿਕ ਜਜ਼ਾ सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह दुआ कहन लगा मैं जानवा मेरा गुनाह भी तू ले जावे अपना भी तू ले जावे फतकूना मेरा सहाबिन नार ते जहन्मिया विचो बन जावे जहन्मिया विचो बन जावेगा जहन्मिया विचो बन जावेगा ذلك جزاء
الظالمين سبحان اللہ تے ظالماں دی جزا اے ہوئی اے کی جہنم انہاں کیا میں چاہنا تو سارا کچھ کر میں مظلوم بن کے جاواں دنیا تو ظالم بن کے نہ جاواں ظالم بن کے جاسے تو کی ہو سی فتکون من اصحاب النار جہنمیاں وچ بن سی اگ وچ سڑ سی وذالک جزاء الظالمین توجہ ہے اور گل سمجھیا نے نبی دا پتر کہندا رسول دا پتر تے ہے وی کانڈ دا دور دا وی نہیں ہے وی مسلمان صرف گناہگار ہویا ہے حسد کیتا ہے اس تے بھرا نو کیتا ہے اس قتل اس جرم وچ اللہ نے قرآن وچ دسیا کہ وہ جہنمی بنے ہیں تے اتو ظالماں دی جزا ای ہے ہن حدیث بخاری شریف دی فرماندی ہے کہ اس قاتل نال کے ہوندا ہے پیا حضور سرکار دی حدیث بخاری دی لو تہاڈے سامنے پڑھ سنانا سبحان اللہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کتاب الدیات دے اندر حدیث نمبر 867 عن عبد اللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال لا تقتل نفس الا كان على ابن آدم الاول کفل منها سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ فرمایا قیامت تک جننے بھی قتل ہون گے ناحق فرمایا انہاں قتلاں دا جو جرم تے عذاب ہونا ہے نا قاتلاں نو انہاں ایک جرم عذاب جڑا ہے او اس آدم علیہ السلام دے پہلے پوتر نو ہی ہونا ہے کیوں اس بنیا برائی دا مٹ کی بدا مرائی دا برائی دا اس مٹ بدیا تے اے مڑ قانون نے کہ جیڑا کوئی برائی دا مٹ بننے جننے بری او برائی کرن گے جننی سزا او لین گے اس پھاڑے نو لبنی اے تے جے کوئی نیکی دا مڈ بد جاوے نا تے اے وی مڑ قانون اے اس نیکی تے جتنے چلن گے جیویں جزا ثواب کرن والیاں نو ملنا اے مڈ بدھن والیاں نو او ساریاں دا ثواب لبنا اے سبحان اللہ واجی واہ نعرہ تحقیق نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ اللہ محمد چار یار حاجی خواجہ قطب فرید خوشبو اعلی حضرت امام الغیرت کبرا استاد العلماء مفتی محمد فضل احمد چشتی سے سبحان اللہ سبحان اللہ او مسلمان اوئے رسول دا پتر قتل کرے برائی دا مٹ بننے بھرا انہوں نیک بھرا او جو آکھے اگو قرآن دی تصدیق کر کے قرآن چ رکھے کی اگر میاں جان بھی بن جا سن جی میں مارے سن ادھر ویکھو آپ آنے آکھ فلانا سید تے فلانا ولی دا پتر اے جو کر سی اے جنتی بن سی تے قرآن پہ آخدا ہے نبی دا پتر قتل کرے تے جہنمی بن سی ہون سچی دسو آپ سچے ہیں کہ قرآن سچا ہے میں کوئی لوک لکا رہی گا نہیں پہ کردا سامنے قرآن رکھی بیٹھا سچی دسو اسانیا سید جو مرضی کرے وہ جنتی ہے تے بخشیا ہے تے قرآن فرماندا ہے رسول دا پتر
उस कतल कीता है ते जहन्नमी बने हैं उना दा अल्लाह दा वली ते पाक भिरा साफ खरी गल मुंह ते प्याख दे खुशामद नहीं प्या करता आंदा भावे नबी दा पोत्र जहन्नम जासे मालूम होया खुशामदी कुत्ता मौर भी कदी नहीं कामयाब होना वो बाबे आदम दा नेक पुत्र दी औलाद ही बनना चाहिए बंदे नूं गल खरी करनी चाहिए भावे सैयद होवे भावे कोई होवे आखो काम पुट्ठा करेगा ते जहन्नम है नारे तकबीर नारे खुशामत कर करके तो उतार चढ़ाई जाता है वो अगू बद्दू बदिमाग बेवकूफ है खुश हो के पैसे थट्टी जाता वाह मैं जनती ते आखी जाता इन अपने क्षेत्र का पता कोई नहीं तेन जनती आखी जाता कसम जात भी करके जाना ता करके इमाम ज़ैनुल आबिदीन की गल सुनाना सुभान अल्लाह इमाम ज़ैनुल आबिदीन सोने दी तारीफ एक बंदे इराकी ने की थी और तुसा बख्शे जे आ तफ़सीर रूहुल मानी लेके बैठा आयत बाद सुनावांगा जिस आयत दे तहत लियांदी तारीफ की थी इन्नकुम अहले बैत मग़फूरुन लहुम तुसा अहले बैत बख्शे जे यानी की मतलब जो भी तुसा करो तुहानू कुछ नहीं होना ये गल गलत सी जुमला गलत सी कुरान के खिलाफ सी हदीस के खिलाफ सी नबी दे फरमान के खिलाफ सी सुभान अल्लाह इमाम ज़ैनुल आबिदीन पाक हुसैन दा खून इहदे ते खुश नहीं होया फगादेबा नाराज हो गए अकल वाले सन सियाने सन सियाने सन हुसैन पाक दा खून अकल सी अकल सी दीन सी हुसैन दा दीन पाक ज़ैनुल आबिदीन दे अंदर आया हजरत हुसैन दे इल्म दा दीन दा वारिसी नाराज हो गए फरमाया झल्लिया सानू सानू हद्दो ना वधावो सानू ए डर लगदा है सानू ए डर लगदा है किधरे साडे बुरे दी सजा दोहरी ना होवे दुगनी ना होवे जे असा बुरे हो जाइए ते दुगनी सजा ना लब्बे मालूम होया खुशामद दियां खुशामदियां सुन के खुशामदियां दियां खुशामदां सुन के बेवकूफ खुश होवेगा खून हुसैन खुश नहीं हो लगना सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह वाजी वाह क्या बात अल्लाह हू अकबर या रसूल अल्लाह हक जार यार जिंदाबाद ओए होए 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 बोलो ए सुभान अल्लाह नबी दा पुत्र गुनाहगार होवे कतल करे होवे मुसलमान ते क़यामत तक इन्नी सज़ा पावे मुड़ रखण दी वजह नाल दौड़ गई अल्लाह माफ़ करनी